अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़। मैं हूं आपके साथ शिरीन जुल्फ़िकार और मैं हूं साजिद हसन। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, पाकिस्तान फ़लस्तीनी भाइयों के साथ खड़ा है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान यौम यकजहती फ़लस्तीन पर खुसूसी पैगाम में कहा कि पूरी पाकिस्तानी कौम को फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती करने पर सबको सलाम पेश करता हूँ। मुझे आज बड़ी खुशी है कि जिस तरह मेरी कौम, मेरे पाकिस्तानी जिस तरह आज फ़लस्तीनियों की हिमायत के लिए निकले और जिस तरह उन्होंने उनके ऊपर जो जुल्म हो रहे हैं उसकी आज निशानदेही की और उसकी मजम्मत की, मैं आपको सबको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ। नाहते फ़लस्तीनियों के ऊपर जिस तरह की बमबारी की गई, जिसमें बच्चे मारे गए, एक दुनिया का पब्लिक ओपिनियन अब जोर लगाएगा, ये पूरा प्रेशर डालेंगे कि फ़लस्तीनियों को भी उनके हुकूक दिए जाएँ। हम सब पाकिस्तान, बल्कि मुसलमान, बल्कि वो दुनिया जो इंसाफ में मानती है, वो सब उनके साथ खड़ी है। मुल्क भर की तरह कराची में भी यौम-ए-अर्ज़ फ़लस्तीन जज्बा भाईचारे के साथ मनाया जा रहा है। फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए जामे मसाजिद, कराची प्रेस क्लब और दीगर मकामात पर एहतजाजी मुज़ाहरे किए गए। मुज़ाहिरीन ने मज़लूम फ़लस्तीनी भाइयों की आज़ादी के लिए हर किस्म की कुर्बानी के अज़्म का इयादा किया। देखते हैं इसी बारे में मोहम्मद मोहसिन की रिपोर्ट। यौम-ए-अर्ज़ फ़लस्तीन पर कराची में MWM का मरकजी मुज़ाहरा जामा मस्जिद खोजा असना अशरी खारदर के बाहर बाद नमाज जुमा हुआ। मलीर बर्फखाना में, जामा मस्जिद नूर ईमान और जामा मस्जिद दरबार हुसैनी के बाहर भी फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती किया गया। मुकर्रिरीन का कहना था, सल्तनत उस्मानिया और हुज्जाज मुक़द्दस का खात्मा करके बनने वाली खलीजी रियासतें अमरीका और इसराइल की हिमायत करके अपना नमक हलाल कर रही हैं। खुदा वो है जो अपने नूर को तमाम करके रहेगा। इसका मतलब ये है कि जालिम जो जुल्म करता है, अल्लाह के नजदीक एक थूक से ज्यादा उसकी अहमियत नहीं है। कराची प्रेस क्लब के बाहर इसराइली वज़ीर-ए-आज़म के पुतले को आग लगाई गई। मुख्तलिफ सियासी और समाजी रहनुमाओं का कहना था कि बहुत हो चुका, मुस्लिम हुक्मरानों को तमाम मसलियतें ख़त्म करके फ़लस्तीनियों की मदद करना होगी। कराची बार कौंसिल के ज़ेर एहतमाम वकीला बिरादरी ने सिटी कोर्ट से MA जिन्ना रोड तक रैली निकाली और इसराइली झंडा जलाया। जमात इस्लामी ने कराची प्रेस क्लब से अमरीकी कौंसिल खाने की तरफ पेशकदमी की, मगर शाहीन कॉम्प्लेक्स पर पुलिस की भारी नफरी ने रुकावटें लगाकर रोक दिया। मुजाहिरीन का कहना था कि माजी में भी आर्जी जंगबंदियों के बावजूद इसराइली जहरियत में कमी नहीं आती, जिसका वाहिद हल उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद और फ़लस्तीन की आज़ादी है। कैमरामैन और रिपोर्टिंग टीम के साथ मोहम्मद मोहसिन, GTV न्यूज़, कराची। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती और इसराइली मज़ालिम के खिलाफ लाहौर में मुज़ाहरे हुए और रैलियां भी निकाली गईं। सियासी, मजहबी और वुखला तंजीमों समेत ताजिर बरादरी ने सेहूनी जारियत के खिलाफ सड़कों पर आ गए। अल कुद्स की पकार पर पूरी कौम यकज़बां। लाहौर में दिन भर इसराइली मज़ालिम के खिलाफ एहतजाजी रैलियों का सिलसिला जारी रहा। जिले इंतजामिया लाहौर की जानब से DC मुदस्सर मलक रियाज की क़यादत में लिबर्टी गोल चक्कर तक कलमा चौक रैली निकाली गई। रैली से खिताब करते हुए फरदौस आशिक अवान का कहना था कि इसराइल मुसलमानों पर मज़ालिम करके कुव्वते ईमानी नहीं छीन सकता। आज वो बिलखते फ़लस्तीनी बच्चे, वो रोती सिसकियाँ भरती मेरी बहनें और बेटियाँ, और वो नौजवानों के ज़ख्मों से बहता हुआ जो खून है, उस पे आलमी तंजीमें क्यों खामोश है? चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के मुकीम बच्चों, रेस्क्यू और दीगर अदारों के अहलकारों ने भी फलस्तीनियों से इज़हार यकजहती रैली निकाली। वज़ीर-ए-आज़म की कॉल पर सेनेट में PTI के पार्लिमानी लीडर सेनेटर एजाज अहमद चौधरी की क़यादत में कारकुनों ने लाहौर प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुज़ाहरा किया। पंजाब असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हमजा शहबाज की क़यादत में मुस्लिम लीग नून के अरकान असम्बली ने रैली निकाली। प्रेस क्लब लाहौर के बाहर आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन की जानब से फलस्तीनी भाइयों से इज़हार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। जमात इस्लामी की जानब से लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में फलस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए मुज़ाहरे किए गए। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर वहीद गुज्जर के साथ मियां शुएब अहमद, GTV न्यूज़, लाहौर।
अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली की क़यादात अक़वाम मुत्तहिदा के नुमाइंदों को पेश कर दी। शहबाज शरीफ ने फ़लस्तीनियों पर इसराइली मुज़ालिम की मज़म्मत की। ख़ास तौर पर फ़लस्तीन और कश्मीर में जिस तरह दिहाइयों से वहाँ पर खून की नदियाँ बह रही हैं और बेगुनाह मुसलमानों का वहाँ पर कत्लेआम किया जा रहा है और बच्चों और बूढ़ों और ख़वातीन के साथ जो जुल्म रवा रखा गया है उसके बारे में सब ने यक ज़ुबान अपनी वहाँ पर आरा पेश की और मुतालबा किया कि अक़वाम मुत्तहिदा और वहाँ पर हमारी जो सिक्योरिटी काउंसिल है उनकी करारदादों के ऊपर अमल कराने के लिए हमने भरपूर पाकिस्तान के अवाम की तर्जमानी करते हुए ज़ोर दिया। इस्लामाबाद में इसराइली मज़ालिम के खिलाफ रैली से खिताब करते हुए अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने फ़लस्तीनियों को मस्जिद अक्सा का दिफा करने पर सलाम पेश किया। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीनी इसराइली मज़ालिम का बहादुरी से मुकाबला कर रहे हैं। पहले पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आज के दिन कराची से लेकर चतराल तक हर जिला और हर तहसील और हर बस्ती में अपने घरों से निकलकर अहले फ़लस्तीन के साथ मस्जिद अक्सा के साथ यकजहती का मुजाहिरा किया। 12 दिनों से हमारे भाइयों और बहनों पर लोहे की बारिश हो रही है। 300 से ज्यादा हमारा बहन भाई वहां शहीद हो गए। मैं फ़लस्तीनी भाइयों को सलाम पेश करता हूं। मुल्क भर की तरह वफाकी दारुल हुकूमत में भी फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए यौम फ़लस्तीन मनाया गया। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में सहूनी अफवाज के खिलाफ रैलियाँ निकाली गईं। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन की जानिब से इज़हार यकजहती फ़लस्तीन रैली G62 इमाम बारगाह से D चौक तक निकाली गई। रावलपिंडी में सहूनी मज़ालिम के खिलाफ मुख्तलिफ रैलियाँ और मुजाहरे किए गए। मुजाहरीन ने फ़लस्तीनी परचम उठा रखे थे। इसराइली जारियत के खिलाफ नारेबाजी भी करते रहे। शुरका ने मुतालबा किया कि यहूदियों के मज़ालिम सालों से क़िबला अव्वल पर जारी हैं। फ़लस्तीन में जुल्म और बर्बरियत का मुकम्मल खात्मा किया जाए। यहूदियों को फ़लस्तीन में जुल्म ख़त्म करना होगा। पेशावर में फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती और इसराइली मुज़ालिम के खिलाफ दिन भर एहतजाजी रैलियों का सिलसिला जारी रहा। सियासी पार्टियों, समाजी तंजीमों, सरकारी मुलाजमीन और आम लोगों ने एहतजाज करके फ़लस्तीनियों के साथ इज़हार यकजहती किया। इसी बारे में देखते हैं अब्दुल रहमान की रिपोर्ट। पेशावर में मजलूम फ़लस्तीनियों के साथ इज़हार यकजहती के लिए सबसे बड़ा एहतजाजी जलसा JUI के ज़ेर एहतमाम किया गया। JUI ने किला बाला हसार के सामने एक बड़ा एहतजाजी जलसा किया। मौलाना फजल रहमान का इस मौके पर कहना था कि फ़लस्तीन पर हमला करने वाले दहशतगर्द सहूनी कुव्वतें अपनी मज़मूम मकासिद में नाकाम हो चुके हैं। सहूनियों का यह ख्याल था कि वो निहत्थे थे मुसलमानों पर, जब धावा बोलेंगे बिखर जाएंगे, मस्जिद अक्सा छोड़ जाएंगे। उनकी इस साजिश को मुसलमानों ने, फिलिस्तीनियों ने अपने खून का नजराना पेश करके नाकाम बना दिया। जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम भी इसराइली मज़ालिम के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहरीन ने दहशतगर्द इसराइल के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। पेशावर हयाताबाद में फ़लस्तीनियों के साथ इज़हार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठाए हुए थे जिस पर इसराइल के खिलाफ नारे दर्ज थे। पेशावर प्रेस क्लब के सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खवातीन मेंबर्स असेंबली समेत एक बड़ा एहतजाजी मुजाहरा किया। जो जुल्म इसराइल ने उठा रखा है हमारे फ़लस्तीनी बहन भाइयों पे, हमारी बेटियों पे, बहनों पे, उसके खिलाफ हम UN से दरख्वास्त करते हैं कि फ़ौरन इस पे एक्शन लिया जाए और इसराइल को दहशतगर्द मुल्क करार दिया जाए। फ़लस्तीनियों के साथ भरपूर इज़हार यकजहती के लिए पेशावर शहर में दिन भर एहतजाजी मुजाहरे और रैलियों का सिलसिला जारी रहा। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर नवाब शेर के साथ अब्दुल रहमान, GTV न्यूज़, पेशावर।
ملک بھر کی طرح کوئٹہ میں بھی فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے دن بھر مظاہرے کیے گئے۔ مظاہرین نے تمام مسلم ممالک کو متحد ہو کر اسرائیل کے خلاف ڈٹ کر کھڑے ہونے کی اپیل کی۔ دیکھیے بشرا قمر کی رپورٹ۔ اسرائیل مرد آباد، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ۔ کوئٹہ پریس کلب پر تحریک منہاج القرآن اور پی ٹی آئی لیبر فیڈریشن کی جانب سے کیے گئے مظاہرے کے شرکاء نے عالم اسلام کو متحد ہونے کی اپیل کی۔ اور فلسطین جو کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آزاد کروایا تھا اور اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے آزاد کروایا تھا، اس کو دوبارہ سے مسجد اقصیٰ کو آزاد کروانا ہوگا اور اس کے تقدس کو بحال کرنا ہوگا۔ پی ٹی آئی کے خواتین ونگ کے احتجاج میں شریک نوجوان اور خواتین فلسطینیوں پر کیے جانے والے مظالم پر آبدیدہ ہو گئے۔ بہت دکھ کی بات ہے بیٹا، ایک ماں سے پوچھو کہ جو سینہ رکھتا ہے اس کے بچے کس طرح ہے۔ آپ یقین کرو جب سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں مجھے برداشت نہیں ہوتا، چھوٹے چھوٹے بچے تڑپ رہے ہیں، کوئی اٹھتا نہیں ہے اس کو بچانے کے لیے۔ آخر کیوں؟ اسلام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دیگر تنظیموں نے بھی مظاہرے میں امت مسلمہ، اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کی تنظیموں کی خاموشی پر افسوس کا اظہار کیا۔ کیمرامین فتح محمد اور یاسین خان کے ساتھ بشرا قمر، جی ٹی وی نیوز کوئٹہ۔ بلوچستان کے علاقے چمن میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے نکالی گئی ریلی کے اختتام میں دھماکہ ہوا، جس کے نتیجے میں 6 افراد جاں بحق جبکہ 13 افراد زخمی ہو گئے۔ ریلی کا انعقاد جمعیت علماء اسلام نظریاتی کے تحت چمن بازار میں کیا گیا تھا، جس کی قیادت مرکزی نائب امیر مولانا عبدالقادر لونی کر رہے تھے۔ سیکیورٹی حکام کے مطابق دھماکہ موٹر سائیکل میں نصب بم کے ذریعے مولانا عبدالقادر لونی کی گاڑی کے قریب ہوا۔ دھماکے میں شدید زخمی ہونے والے 4 افراد کو کوئٹہ منتقل کیا گیا۔ دھماکے کے نتیجے میں کئی موٹر سائیکلوں اور گاڑیوں کو نقصان پہنچا۔ صہیونی افواج نے سیز فائر کی خلاف ورزی کر ڈالی۔ قابض اسرائیلی فوج نے مسجد اقصیٰ میں نمازیوں پر شیلنگ کر کے کئی نمازیوں کو زخمی کر دیا۔ مظلوم فلسطینی اسرائیل کی بدترین شکست پر جشن منا رہے تھے۔ اسرائیل نے ایک روزہ سیز فائر خلاف ورزیاں شروع کر دیں۔ صہیونی افواج اپنی شکست پر دل برداشتہ ہو گئیں۔ مسجد الاقصیٰ میں یہودی فوجیوں نے نہتے فلسطینیوں پر شیلنگ کر دی۔ اسرائیلی شیلنگ سے متعدد خواتین اور بچے زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق گزشتہ روز اسرائیل فوج اور حماس کے درمیان مصر کی ثالثی کے بعد جنگ بندی ہوئی تھی۔ 11 روز تک جاری رہنے والی جنگ میں 200 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے تھے۔ بندی کے معاہدے ہونے کے باوجود اسرائیلی فورسز نے مسجد الاقصیٰ میں نمازیوں پر شیلنگ کی اور خواتین اور بچوں پر ربڑ کی گولیاں برسائیں۔ اسرائیلی فورسز کی کارروائی کے باعث بھگدڑ مچ گئی۔ مسجد الاقصیٰ میں فلسطینی جنگ بندی کا جشن منا رہے ہیں۔ جمعے کو اپنی فتح کی تقریر میں حماس پولیٹیکل بیورو کے سربراہ اسماعیل ہانیہ کا کہنا ہے کہ غزہ نے یروشلم اور اقصیٰ کے مساوات کو مستحکم کرنے کے لیے اپنے خون سے ادائیگی کی ہے اور ہم غزہ کی تعمیر نو کریں گے اور شہداء اور قیدیوں کے اہل خانہ کے ساتھ اپنا عزم اور ذمہ داری ترک نہیں کریں گے اور محاصرے کو ختم کرنا ہوگا۔ انہوں نے جارحیت کو روکنے میں تعاون کرنے والے قطر اور اقوام متحدہ اور اسلامی جمہوریہ ایران کا بھی شکریہ ادا کیا۔ اور اپڈیٹ یہ ہے کہ لندن میں سابق وزیراعظم نواز شریف پر مبینہ طور پر نقاب پوش افراد نے حملے کی کوشش کی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سینٹرل لندن میں واقع حسن نواز کے دفتر میں نامعلوم افراد نے داخل ہونے کی کوشش کی۔ سابق وزیراعظم بھی وہاں موجود تھے۔ نقاب پوشوں نے حسن نواز کو دھمکیاں بھی دی۔ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کے گارڈز اور لیگی رہنما ناصر بٹ، عابد شیر علی اور دیگر نے حملہ آوروں کو باہر ہی روک لیا۔ پولیس کو طلب کرنے پر حملہ آور موقع سے فرار ہو گئے۔ جی ٹی وی ایک مرتبہ پھر بازی لے گیا۔ وزیراعظم سے ممکنہ ملاقات کی خبر جی ٹی وی نیوز نے کل شب کے بلیٹن میں نشر کی تھی۔ ہم خیال گروپ نے وزیراعظم سے ملاقات کی اور وزیراعظم پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے تمام گلے شکوے دور کیے۔ ملاقات میں وزیراعظم نے جہانگیر ترین ہم خیال گروپ کو تمام تر مسائل حل کرانے کی یقین دہانی کروا دی تھی۔ مزید تفصیلات کے لیے بات کریں گے نمائندہ جی ٹی وی نیوز لاہور شعیب احمد سے۔ شعیب احمد، ڈیٹیلز آگاہ کیجیے گا۔
جی بالکل، وزیر اعلیٰ سے ملاقات کے بعد ایک بڑی ملاقات ہوئی ہے جس میں گلے شکوے تمام ختم کیے گئے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان سے جہانگیر ترین جو ہم خیال گروپ کے وفد کی اسلام آباد میں ملاقات ہوئی ہے، اور ہم خیال گروپ کے رہنماؤں کی جو ملاقات ہے وزیر اعظم ہاؤس میں ہوئی ہے۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں وزیر اعظم نے تمام معاملات حل کروانے کی یقین دہانی کرائی ہے، اور ہم خیال گروپ کے ذرائع کے مطابق کہ وزیر اعظم نے یہ تسلیم کیا کہ جو کچھ پارٹی میں کچھ معاملات ہوئے یہ نہیں ہونے چاہیے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہم خیال گروپ کے رہنماؤں کی جانب سے یہ کہا گیا کہ تحریک انصاف کا ہم حصہ ہیں اور رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم قیادت پر مکمل یقین کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا ہم تحریک انصاف میں رہیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ملاقات کرنے والے ہم خیال گروپ کے رہنماؤں میں فیصل حیات، افضل حی دستی، رفاقت گیلانی شامل تھے، اور ذرائع کے ساتھ ساتھ مطابق جو رہنماؤں کی جانب خبر کی مزید ڈیٹیل ہمیں بتا رہے تھے میاں شعیب احمد، آپ کا شکریہ۔ پنجاب میں سیاسی پارا گرنے لگا۔ جہانگیر ترین ہم خیال گروپ کا ایک بار پھر لچک کا مظاہرہ۔ ہچکولے کھاتا تختے لاہور بڑے سیاسی حملے سے بچ گیا۔ ترین کے حمایتی اراکین اسمبلی نے وزیر اعلیٰ عثمان بزار کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کر دیا۔ باقی گروپ کے تمام تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی بھی کرا دی گئی۔ حکومت اور ہم خیال گروپ میں دوریوں کے بعد ملاقاتوں کا سلسلہ پھر شروع۔ ایوان وزیر اعلیٰ میں عثمان بزدار سے جہانگیر ترین گروپ کے 5 رکنی وفد نے ملاقات کی۔ ذرائع کے مطابق جہانگیر ترین گروپ کے اراکین پنجاب اسمبلی کو ترقیاتی فنڈ دینے کی آمادگی ظاہر کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے باغی اراکین کو تحفظات بھی دور کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ جہانگیر ترین گروپ کے پارلیمانی لیڈر سعید اکبر نوانی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کی قیادت پر پورا اعتماد ہے، وہی ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں، تحریک انصاف سے وابستگی برقرار رہے گی۔ آپ نے اپنی پارٹی اور اپنے گروپ کے ساتھ رہیں، وزیر اعلیٰ ہیں، ہم کو وزیر اعلیٰ مانتے ہیں اور ان کے ساتھ کھڑے بھی ہیں، ان کے ساتھ ہیں بھی۔ وزیر اعلیٰ سے ملاقات کرنے والوں میں ترین گروپ کے وفد میں سعید اکبر نوانی، نعمان لنگڑیال، نذیر چوہان، اجمل چیمہ اور عمر آفتاب شامل تھے۔ میاں شعیب احمد، GTV نیوز، لاہور۔ وزیر اعظم عمران خان نیب کے کردار سے ناراض نظر آئے۔ اسلام آباد میں تقریر سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 20 سال سے نیب قائم ہے لیکن بڑے مجرموں کو پکڑنے میں نیب ناکام ہے۔ چیئرمین نیب جاوید اقبال نے نام لیے بغیر وزیر اعظم کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ اکثر تنقید وہ صاحب کرتے ہیں جن کو آئین کا پتہ ہے نہ قانون کا۔ مثبت تنقید ضرور کریں، بلا جواز نہیں۔ ہماری بھی نیب فنکشن کر رہی ہے تقریباً 22 سالوں سے، لیکن کرپشن کے اوپر قابو نہیں پا سکتے۔ وجہ یہ کہ ہم چھوٹے لوگوں کو پکڑتے ہیں۔ چائنیز نے ہمیں یہ بتایا کہ اصل میں اوپر کی کرپشن کو ہاتھ ڈالتے ہیں تب ایک ملک میں کرپشن کم ہوتی ہے۔ آج کل نیب کے خلاف ایک منظم اور جارحانہ پراپیگنڈا ہے۔ مثبت تنقید کا ہمیشہ خیر مقدم کیا ہے، آپ مثبت تنقید بے شک کریں، لیکن جب آپ کی تنقید بلا جواز ہوگی اور اس میں قانون، آئین اور نیب کے لاز کو مد نظر نہیں رکھا جائے گا، بلکہ اکثر تنقید ہی وہ صاحب کرتے ہیں جن کو نہ آئین کا پتہ ہے، نہ قانون کا پتہ ہے، نہ نیب لاز کا پتہ ہے، لیکن جب وہ روسٹرم پر آتے ہیں تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جی نیب کا لا بڑا بھیانک اور ڈریکونین لا ہے۔ جو بھی روسٹرم پر آتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ یہ فکرہ اسے ضرور کہنا ہے۔ ویلکم بیک۔ وفاقی حکومت نے مہنگائی کے ستائے عوام پر بجلی گرانے کی تیاری کر لی۔ کابینہ ڈویژن کے ذرائع کے مطابق وفاقی کابینہ نے سرکولیشن سمری کے ذریعے بجلی ₹1.72 فی یونٹ مہنگی کرنے کی سمری منظور کر لی ہے۔ 3 مختلف سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں سمری کی منظوری دی گئی۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافے کا اطلاق اکتوبر 2021 سے کیا جائے گا۔ مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد نے ٹویٹ میں کہا ہے کہ آج ایمیزون نے کنفرم کر دیا ہے کہ پاکستان کو ایمیزون سیلر لسٹ میں شامل کیا جا چکا ہے۔ ایمیزون سیلر لسٹ میں شامل ہونا ہماری ای کامرس کے لیے ایک بڑی کامیابی ہے۔ اس سے نیا کاروبار شروع کرنے والے نوجوان مرد و خواتین کے لیے بہت سے مواقع پیدا ہوں گے۔ کھیل کے میدان سے خبر یہ ہے کہ فیفا نے پاکستان فٹ بال فیڈریشن کی رکنیت کو معطل کر دیا ہے۔ پاکستان فٹ بال فیڈریشن کی رکنیت کا فیصلہ فیفا کانگریس کے اجلاس میں ہوا۔ فیفا کے 71ویں کانگریس میں فیصلے کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ فیفا کی شرائط پر عمل نہ کیے جانے تک پاکستان پر پابندی برقرار رہے گی۔ اجلاس میں شریک 203 ارکان ممالک نے پاکستان پر پابندی کی حمایت کی، جبکہ پابندی نہ لگانے کے حق میں صرف 1 ووٹ ڈالا گیا۔
फीफा ने फैसला पाकिस्तान फुटबॉल हाउस लाहौर पर जारी कब्जा खत्म न किए जाने पर किया। सऊदी अरब में मक्का मुकरमा पुलिस ने मस्जिद अल हराम में जुमे के खुतबे के दौरान इमाम के मिंबर तक ज़बरदस्ती पहुंचने वाले शख्स को गिरफ्तार कर लिया, जिससे तफ्तीश अभी जारी है। पुलिस तर्जमान के मुताबिक ज़ेर हिरासत शख्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई मुकम्मल की जा रही है। हरमैन शरीफैन के ट्विटर अकाउंट पर जारी वीडियो क्लिप में देखा जा सकता है कि एक शख्स ने खुतबे के दौरान तेज़ी से मिंबर की तरफ जाने की कोशिश की। सिक्योरिटी एहलकारों ने कोशिश नाकाम बनाते हुए उसे हिरासत में ले लिया। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए GTV न्यूज़।